बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाकिस्तान पर ख़ुसूसी करम है। उसका आगाज़ मैं कायद-ए-आज़म के ख्वाब से करना चाहता हूँ। कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, और ये ख्वाब जिनको बयान किया, कहा कि मेरे मरने के बाद इसको आगे बयान कर सकते हो, मेरी ज़िंदगी में बयान नहीं करना। क्योंकि उन्होंने पूछा था कि क्या आप दिल बर्दाश्ता होकर, मायूस होकर लंदन चले गए थे, तो क्या आप अल्लामा इकबाल के ख़तों की वजह से या उनकी शायरी से मुतासिर होकर आए, या लियाकत अली ख़ान ने कहा है, या किन के कहने पर आप वापस आए दोबारा? तो उन्होंने कहा इनमें से कोई बात भी नहीं हुई। तो एक ख्वाब सबब बना है, वो मैं बयान करता हूँ, तो मेरे मरने के बाद वो आगे बयान कर सकते हैं। कहते हैं मैं लंदन फ्लैट में सोया हुआ था, तो अचानक एक रात मेरा पलंग हिलता है। मैं जाग जाता हूँ, फिर मैं समझता हूँ शायद मेरा ये ख्याल है। फिर थोड़ी देर बाद और ज़्यादा पलंग हिलता है। मैंने समझा ज़लज़ला आ गया। मैं बाहर आता हूँ, देखता हूँ तो कोई लोग भी बाहर नहीं आए। और फिर मैंने कहा कि शायद वहम हो मेरा, क्योंकि अगर ज़लज़ला होता तो लोग भी बाहर आ जाते। कोई आवाज़ नहीं है, किसी ने कुछ नहीं कहा। फिर जब वो तीसरी मरतबा सोए तो पलंग बहुत ज़ोर से हिलता है। खुशबू महसूस होती है, रोशनी महसूस होती है कमरे में। देखते हैं कि अचानक आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने खड़े हैं। तो अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह मेरे लिए क्या हुक्म है? मैं मुख्तसर बयान कर रहा हूँ, लंबी इंग्लिश के अंदर गुफ्तगू थी, तो उससे मुख्तसर बयान कर रहा हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं मोहम्मद अली तुम्हें हुक्म देता हूँ कि तुम हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए कोशिश करो। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं झुक गया, मैंने सलाम अर्ज़ की और मैंने कहा कि दिस इज़ वेरी हार्ड टास्क। क्योंकि उनको पता था कि बहुत इवन के कुछ देवबंद के उलमा ने भी मुखालफत की थी, कांग्रेसी उलमा ने भी, और कुछ मुसलमान भी मुखालफत में थे। तो जिसकी वजह से वो मायूस होकर आए थे, तो ये जहन में सोच कर कहा कि दिस इज़ वेरी हार्ड टास्क। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं आपके साथ होगा, आई विल बी विद यू, डोंट वरी। तो कहते हैं कि जब भी मैं मायूस होता था तो मुझे ये चीज़ जहन में आती थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ है। तो फिर मायूसी को ख़त्म करके फिर मेरे अंदर एक जज्बा पैदा होता और फिर मैं दोबारा काम करता। तो जब आखिरी अयाम थे ज़ियारत के अंदर, जब डॉक्टर साथ थे, टीबी के मर्ज़ में मुब्तला थे, तो उस वक्त कहते हैं कि मैं बहुत खुश हूँ कि आज पाकिस्तान बन चुका है। ये कभी भी मुमकिन न था जब तक आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ुसूसी मदद और करम शामिल न होता। तो इशारा कर दिया, हमेशा इशारा करते। और हज़रत अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी से किसी ने कहा कि आप पहले कायद-ए-आज़म की मुखालफत करते थे, बाज़ में साथ क्यों मिल गए? वो कहते हैं कि मुझे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में मिले और इशारा किया, कायद-ए-आज़म साथ खड़े थे, उनकी तरफ इशारा करके कहा कि इनकी कभी मुखालफत ना करना, जो मोहम्मद अली की मुखालफत करेगा वो पाश हो जाएगा। तो अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी भी फिर पहले शख्स थे जिन्होंने पाकिस्तान का झंडा भी उठाया और हमेशा पूरी ज़िंदगी साथ रहे। तो कई बशारात हैं जिसकी पता चलता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करम था, अंबिया की रहमतें थीं और औलिया का ख़ुसूसी फैज़ान था जिससे पाकिस्तान बनाए। पाकिस्तान को कोई भी तबाह नहीं कर सकता। आज बदकिस्मती से पाकिस्तान के हुक्मरान अपनी तिजोरियाँ भरने के लिए पाकिस्तान को लूट रहे हैं। तो ये ख़ुद तो तबाह हो जाएंगे, लेकिन पाकिस्तान कभी तबाह नहीं होगा। पाकिस्तान हमेशा तरक्की करता रहेगा।
اب دیکھتے ہیں کہ مشکل حالات ہیں. اب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں. آپ مدینہ کے حکمران بنے تو مکہ والوں نے چین سے نہیں بیٹھنے دیا، ہر وقت جنگیں مسلط کرتے تھے. حتیٰ کہ جو یہودی تھے جن کے ساتھ معاہدہ تھا مدینہ کے اندر، وہ بھی قوتیں آ گئی، انہوں نے بھی مخالفت کی. پھر جو عیسائی تھے ان کی طرف سے بھی پتہ چلا کہ وہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ یہ طاقت ابھرنے والی ہے، تو وہ بھی مخالفت کے لیے. تو منافقین بھی اندر سے، یعنی 4 طاقتیں مل کر بہت مشکل سے، یعنی مشکل حالات تھے. اور آہستہ آہستہ مکہ بھی فتح ہو گیا، اور تھوڑے ہی عرصے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت میں لاکھوں مربع میل پر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں کی حکومت ہو گئی، اور حضور کے اپنے زمانے میں مکہ فتح ہو گیا. لیکن پہلے کیا مشکل حالات تھے، آپ کے اپنے گھر سے، اپنے شہر سے نکلنا پڑا. تو پاکستان پر یہ مشکل حالات ہیں، مگر یہ ہمیشہ نہیں رہیں گے. قرآن مجید نے کہا تلک الایام نداولھا بین الناس، کہ قوموں کے درمیان اللہ رب العزت عروج و زوال بدلتا رہتا ہے، ایام بدلتے رہتے ہیں. آج اگر زوال ہے تو یہ ضروری نہیں کہ ہمیشہ زوال رہے گا، انشاءاللہ عروج آئے گا، کوئی مایوسی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایسے بندے پیدا فرمائے گا جو پاکستان کی باغ ڈور سنبھالیں گے، اور پاکستان عالم اسلام کے لیے ایک یعنی گائیڈنس اور ان کی رہنمائی کا، لیڈرشپ کا کردار ادا کر رہا ہوگا پوری دنیا کے اندر. اور کئی اولیاء نے بھی کہا ہے کہ پاکستان کی ہاں میں اقوام عالم ہاں ملائے گی، پاکستان کی نام میں عالم اقوام عالم. صوفی برکت صاحب ہے فیصل آباد پاکستان کے، انہوں نے کہا تھا، کئی اولیاء نے بشارتیں دی ہے. تو انشاءاللہ یہ 27 رمضان مبارک میں بنا، یہ چیزیں یعنی اشارہ دے رہی ہیں ہمیں کہ یہ بڑے برکت والا ملک ہے. اس کے لیے جتنی جد و جہد اور کوشش کرو گے، اللہ رب العزت تمہاری آخرت بھی بہتر بنا دے گا. اب اس دن قرآن اترا، اسی دن پاکستان بنا، رمضان مبارک کے مقدس مہینے میں لیلۃ القدر میں. اور ان کے بنانے والے یعنی ان کا نام محمد، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انبیاء کی فیض اس میں شامل، اور علی اہل بیت کا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بھی تھے حضرت علی صحابہ کرام کا فیض، اور 7 بہن فاطمہ. تو بنانے والوں کے نام، مقدس نام. اور ہمیں جو ٹیلی فون کوڈ ملا وہ 92، یعنی جس کا جو اسماء اعداد میں دیکھیں تو محمد رسول اللہ، 92 جو ہے وہ محمد رسول اللہ بنتا ہے. جس طرح ہم لکھتے ہیں نا 786، اس کا مطلب ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اسماء اعداد میں. اور جو اعداد کا نالج ہوتا ہے، نالج آف نمبرز، تو جب محمد رسول اللہ لکھنا چاہیں اب نمبرز میں تو وہ 92 ہوتا ہے، اور پاکستان کو یہ ملا. تو یہ نام جو ہے یہ بھی مقدس نام ہے، پاک لوگوں کے رہنے کی جگہ. تو اس کا جو کیپٹل ہے، کئی لوگوں نے یہ کہا تھا کہ اس کے کیپٹل اسلام کے نام پر بنا. جب کراچی بنا تو لوگوں نے کہا کہ شاید یہ وہ ملک نہیں ہے، لیکن جب بعد میں اسلام آباد منتقل ہوا اور اسلام آباد نام رکھا گیا، اسلام آباد، اس کے اندر اسلام آیا تو کہا کہ یہی وہی ملک ہے جو مارز وجود میں آیا، اور اس نے آگے عالم اسلام کی لیڈ کرنا ہے، رہنمائی کرنی ہے. تو پاکستان زندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد. شکریہ.